अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स। तो कैसे हैं आप सब? तो यकीनन ठीक होंगे। मैं लेकर आ चुकी हूँ हमारे चैनल की 17 एपिसोड। बहुत ही मज़े की वलीमे के बाद जो थरथली मची है उस पर मबनी है और बहुत ही मज़े की है। आज की मतलब जज्बात से भरी कह सकते हैं आप एपिसोड। तो बिना टाइम ज़ाया किए मैं आपको लेकर चलती हूँ एपिसोड की तरफ। लेट्स स्टार्ट। नावल हमारे जानम राइटर एस मरमा मिर्ज़ा। एपिसोड 17। अगेन लेट्स स्टार्ट। फाइनली वलीमे का इवेंट भी पहुंच आया और आज चूंकि दिन का फंक्शन था तो सब एक्स्ट्रा चमक धमक लिए नजर आए। दुल्हा दुल्हन तो वैसे ही स्टेज की रौनक थे। आगे पीछे वालों ने खूब रौनक लगाई। इवेंट आज 5 तक खत्म हुआ तो फाइनली दोनों घरों के मेहमानों ने भी इजाजत तलब की। महरीन साहिबा भी ड्राइवर के हमरा निकल गईं क्योंकि आज अनिया और अरमान उनकी तरफ आने वाले थे, तो वो पहले निकल गईं ताकि स्पेशल कपल के लिए जाकर कुछ तैयारी कर सकें। जबकि अनिया और अरमान भी ज़ाले और ज़ीशान को सी ऑफ करने हाल से पहले सीधे शराजी हाउस आए। ज़ाले का बैग ड्राइवर गाड़ी में रख चुका था, लेकिन वो अरमान के संजीदा तासुरात के आगे उदास थी। वो अभी भी ना कह सका कि मत जाओ ज़ाले, लेकिन उसकी आंखों की हर बार बिछड़ते लम्हे की तकलीफ ज़ाले के लिए नई ना थी। वो दादी जान को बाय कहे बाहर आई तो अनिया और अरमान भी दोनों को सी ऑफ करने बाहर आए, लेकिन वो नाराज था। अपने सगे के पास जाकर फिर से फरामोश कर देना यहाँ का सब कुछ। अरमान की तलही भरी बात तनिया और जिशान को जब इतनी चुभी तो ज़ाले के दिल को कितना दर्द दे गई होगी। मैं अच्छे लोगों की बेटी ना सही पर परवरिश तो आपकी हूँ, इतनी बेवफा लगती हूँ लाला। इस लम्हा अरमान की आंखों में जो गुस्सा था वो अजियत बन गई, जबकि जिशान और अनिया को इनके बीच खामोश रहना ही मुनासिब लगा। लगने से क्या होता है, 2 साल तक भी तो तुम यहाँ से ला ताल्लुक रह ली थी, अब क्या भरोसा ताउम्र के लिए हो जाओ। जिशान नाम का बहुत बड़ा सपोर्ट सिस्टम भी मिल गया तुम्हें, अब भला तुम क्या लेने आओगी वापस। ये सब अरमान जो बोला उसके पीछे मकसद बस इतना था कि वो उसे बेचना बहुत मुश्किल जान रहा है। मैं आपके बच्चों से मिलने आऊंगी और ये जो सपोर्ट सिस्टम है मेरा, इसका ताल्लुक भी यहीं से है। वो जानबूझकर फहरिस्त से अरमान को निकाल गई और अरमान ने नजरें ही फेर ली। गुड बाय। इससे पहले अरमान पलटता वो लाला की सफाकियत पर जल्दी से उसकी राह में आई। आज भी वो गले लगने की हिम्मत नहीं रखती थी। मैं आपके और दादी जान के लिए भी वापस आऊंगी। आपने मुझे आई लव यू नहीं कहा, पर मैं कहना चाहती हूँ मम्मा पापा दादी जान मामू जीशान इन सबसे ज़्यादा प्यार है मुझे आपसे, और आप ये बात कभी मत भूलिएगा। मैं 2 साल कब कब आपको याद करके रोई हूँ, इसका अल्लाह के सिवा कोई गवाह होता तो मैं ले आती लाला। वो भीगी आंखें लिए आवाज़ को लरजने से रोक ना सकी और इससे ज़्यादा जिशान से बर्दाश्त ना हुआ। क्या तेरे लिए इसे गले लगाना इतना अजीरन है अरमान? यार अफसोस है तुझ पर। ये लड़की बेबसी किस हद पर है कि अपनी वो ख्वाहिश और हसरत कह बैठी जो बचपन से साथ पर्दों में छुपा कर रखती आई है। जिशान ने जाले का हाथ पकड़कर खुद से लगाते अरमान पर गुस्सा चढ़ा तो अरमान की आंखों के किनारे जिशान की डांट पर नहीं बल्कि जाले की भीगी आंखों पर हुए। इसे ले जाओ और खुद संभाल ले। जब ये मेरे साथ रहेगी ना तब गले भी दिल से लगाऊंगा। नहीं बर्दाश्त हो रहा मुझसे इसका जाना, सुना तूने? न 2 साल पहले हुआ ना अब। अरमान ने जो कहा इस पर वो खुद खामोश हुआ, क्योंकि इस समेत इन तीनों की आंखें सुर्ख हो गई। वो बिना किसी से नजर मिलाता वहां से गया तो जाले ने जिशान का हाथ छुड़वाया और अरमान के पीछे ही भागी, जबकि इससे पहले जिशान जाता अनिया ने उसकी बाजू पकड़े रोका। जिशु, इन दो को अकेला छोड़ दो कुछ देर। अनिया के इसरार पर जिशान रुक तो गया, पर आंखें तो कुछ फासले पर जाले के सरापे पर जमी थी, जिसने फिर से अरमान को रोक लिया था। जाले जाओ, अरमान ने तंबीह की। मैं मामू की शादी होने तक उनके साथ रहूंगी, फिर लौट आऊंगी ना आपके पास। उनको अकेला किसके सहारे छोड़ूं जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी मेरे इंतजार में सुलग कर गला दी। मैं ये भी जानती हूँ उन्होंने सिर्फ मेरे लिए शादी नहीं की अब तक, कि कहीं बेध्यानी में उनका ध्यान मुझसे न बढ़ जाए। आई प्रॉमिस मैं वापस आऊंगी, मुझसे मत रूठें लाला। वो अरमान का हाथ जब पकड़ रही थी उसके दोनों हाथ कांप रहे थे और ये देखना अरमान के लिए बहुत तकलीफ दे था। ज़िशान और आलीन के होते अब तुम्हें किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मेरी तो हरगिज़ नहीं। तुम मेरे साथ ज़बरदस्ती आकर कभी मत रहना। उसके हाथ को मज़ीद शिद्दत से जकड़ती ज़रा करीब हुई। मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरत आपकी है। ज़ाले की पलकें मुसलसल भीगी थी। अरमान ने दूसरा हाथ बढ़ाकर बस एक नर्म आज़रदा नज़र ज़ाले पर डाले, उसकी गाल पर उतरा आंसू पहुंचा। दोबारा अगर मैंने तुम्हें रोते देखा तो ये ना तुम्हारे लिए अच्छा होगा ना मेरे लिए। जाओ जहाँ जा रही हो ज़ाले। वो डांट कर प्यार कर रहा था, तब भी वो हौसले में लौट आई।
اس کے لیے موہوم ڈھارس بھی پہاڑ بنی۔ لارا میں گلے لگ لوں آپ کے، اگر آپ کو برا لگے تو دور کر دیجیے گا بس تھوڑی دیر۔ زالے کی آواز رندی تو ارمان نے کچھ دیر سے دیکھنے کے بعد سر ہلایا تو زالے فوراً سے ارمان کے سینے سے لگتی بھیگی آنکھوں سے مسکرائی، اور تب اس کی مسکراہٹ مزید زخمی ہوئی جب ارمان نے اسے خود سے دور نہ کرتے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ انیا اور ذیشان ساتھ کھڑے زالے کی فتح پر اس کے ساتھ مسکرائے۔ خیال رکھنا اپنا زالے۔ اس کے دور ہوتے ہی وہ بنا کچھ کہتا گھر کے اندر چلا گیا، اور زالے نے اپنے سارے آنسو پونچھے اور واپس انیا اور ذیشان کے پاس آ رکے۔ ذیشان کی آنکھوں میں سرخی تھی جو زالے نے اب دیکھی، جبکہ انیا بھی پیار سے قریب آتی زالے کو اپنے گلے لگا گئی۔ جلدی واپس آنا، یہاں تمہاری کمی تمہارے سوا کوئی نہیں بڑھ سکتا۔ آج پہلی بار مجھے ارمان سے جڑنے پر تم سے بھی پیار محسوس ہوا کہ وہ کتنا چاہتے ہیں تمہیں۔ ان کی محبت کا ٹوٹا پھوٹا اظہار یہی ہے زالے کہ وہ بے بس ہو جاتے ہیں۔ تم سمجھدار ہو میری جان، ان کے لیے دل سخت مت ہونے دینا کبھی، کیونکہ ان کے دل میں جو تمہاری جگہ ہے وہ بہت معتبر ہے، اور آج اس شخص کی چیختی تکلیف نے یہ بتایا۔ سو خوشی خوشی جاؤ میری جان واپس لوٹنے کے لیے۔ انیا کی تاکیدوں نے زالے کو پھر رلا دیا۔ وہ روبرو ہوئی تو انیا کے دونوں ہاتھوں کو تھاما۔ انشاءاللہ میرے لالا کا خیال رکھیے گا انیا، میں ضرور آؤں گی۔ زالے نے امید دلائی تھی، جبکہ انیا دونوں کو پیار بھری نگاہوں میں لیتی خود بھی واپس گھر کی طرف بڑھی۔ ذیشان کی نظریں اب تک زالے پر تھی کہ وہ تھک ہار کے قریب آئی، اور ذیشان کا چہرہ دوسری طرف پھیرتے ہی اس کے سینے سے جا لگی کہ وہ اس کا حصار چاہتی تھی، پر یہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ زالے کی کمزور آنکھیں دیکھے۔ ذیشان کی دونوں بازوؤں نے زالے کو خود میں بینچ لیا، جیسے وہ شخص زالے کے لیے دنیا جہاں کی محبتیں لوٹ لایا ہو۔ یہ بہت عجیب بات ہے، لیکن میرا دل چاہا تم ایسی ہی محبت مجھ سے بھی کرو۔ میں کتنے الٹے خواب دیکھنے لگا ہوں زالے۔ وہ جو اس کے سینے لگی سکون پا رہی تھی، چہرہ سینے میں چھپائے ہی مسکرا دی۔ خواب تو خواب ہوتے ہیں، الٹے سیدھے نہیں۔ چلیں، فلائٹ کا ٹائم ہو گیا ہے۔ وہ ذیشان ملک کے تیز دھڑکتے دل کو برداشت نہ کر پائے دور ہوئی، پر ذیشان نے اسے اپنی بازوؤں سے نکلنے نہ دیا۔ اس سے زالے کو آزاد کرنا دوبر ہوا۔ زالے، تم نے کہا تھا میں خوش باش آدمی ہوں، کچھ دیر پہلے لگا نہیں ہوں جب میرے ہاتھ میں تمہارا سکون نہیں تھا۔ تم نے ہاتھ چھڑوایا اور بھاگ گئی۔ خوش باش تب ہوتا جب تم ہاتھ نہ چھڑواتے میرے پاس رکتی۔ وہ ذیشان کی آنکھوں کی سرخی سے گھٹ رہی تھی۔ ذیشان، وہ لالا ہے میرے، آپ کی اہمیت الگ ہے، ان کی الگ ہے۔ میں ان کے لیے بہت پاگل ہوں۔ ہم جس کے لیے ترس ترس کر جیے ہوں وہ ہماری ایسی ہی دیرینہ خسرت بن جاتا ہے۔ آپ ان سے موازنہ نہ کریں اپنا۔ کیا پتا وہ دن دور نہ ہو جب بھاگنے سے زیادہ مجھے آپ کا ہاتھ پکڑ کر ٹھہرنا اچھا لگے۔ وہ اب پھر سے اس دل پر خراشیں ڈال رہی تھی جو اچانک سے زالے کے لیے محبت سے بھر دیا گیا تھا۔ محبت سے زیادہ تڑپ تھی کہ وہ زالے کی ہر حسرت مٹا دے۔ ٹھیک کہہ رہی ہو تم، تمہیں یوں تڑپتا دیکھ کر سینہ گھٹ گیا میرا، تبھی بک بک کر رہا ہوں۔ خیر، وہ آزاد کے منہ پھیرنے لگا، پر زالے نے اس کا چہرہ اپنی طرف پھیرا۔ کیسی لڑکی تھی، خود کمزور پڑتی تھی تو اپنی آنکھیں نہیں دیکھنے دیتی تھی، اب وہ کمزور پڑا تو اس کو خود کو دکھنے پر مجبور کر گئی۔ بک بک تو نہیں تھی یہ، آپ میرے ساتھ نہ ہوتے تو لگتا بڑی دنیا میں اکیلی ہوں۔ 2 دن اور 2 راتیں بہت ہوتی ہے ذیشان کسی پر اعتبار کرنے کو۔ ذیشان کی تکلیف ذرا زائل ہوئی، اعتبار آ گیا مجھ پر۔ وہ بے حد خوبصورت اور حسین ذیشان ملک سے ملی تھی نکاح کے بعد سے۔ ہاں، اور اتنا کہ میں کبھی بھی آپ کے گلے لگ سکتی ہوں۔ پلیز میری تکلیف سے باہر نکلے، مجھے آپ خوش باش ہی چاہیے۔ میں آپ کے پاس ہوں یا دور، صرف خوش باش رہنا ہے آپ کو۔ وہ آج خود بھی پیار سے بری لگی، پر ابھی زالے کو پیار کرنا نہیں آتا تھا۔ بس وہ ذیشان کے سامنے کچھ چھپائے بنا سب کہہ رہی تھی۔ یہ بازو صرف تمہارے لیے ہی تاؤں اور بے تاب رہیں گے، شاید میں پورا ہی وقف ہو رہا ہوں تمہارے لیے۔ زالے نے اس کے قریب ہونے پر سانس ہی روکی، پر جب ذیشان نے آج دوسری بار اس کا ماتھا چوما تو وہ آج بھی تڑپ اٹھی، اس حلاوت پر جو اسے صرف ذیشان سے ملی تھی۔ دکھائی دے رہا ہے اور ستم کے آپ کی راہ میں روڑے اٹکانے بھی نہیں جا رہے مجھ سے۔ وہ بھیگا سا مسکرائی تو ذیشان بھی ذرا فارم میں لوٹے، مسکرا کر ذرا فاصلہ سمیٹ گیا۔ چلو تم اس ہجرت سے پہلے مسکرائی تو، میری ہر تکلیف پر حاوی ہے یہ مسکراہٹ۔ چلتے ہیں ورنہ کھڑے کھڑے ذیشان حیدر ملک ایک شاعر بن جائے گا اور نظمیں پھوٹ پڑیں گی ان بیکار ہونٹوں سے۔ اس کا ہاتھ پکڑے پوش کی طرف بڑھا، فرنٹ ڈور کھولے زالے کو بٹھایا جو اس کے دوسری طرف سے آ کر بیٹھنے پر سیٹ بیلٹ باندھے خفا ہو کر دیکھتی ملی۔ بیکار ہونٹ کیوں کہا، ایسے نہیں کہتے خود کو۔ ذیشان جو سیٹ بیلٹ فکس کر رہا تھا ایسی ڈانٹ پر لٹ ہی تو گیا
जब तक इन होंठों को इनके महबूब होंठ चूम न लें वो बेकार ही कहलाते हैं। ऐसे फ़लसफ़े न जाने कौन-सा ठरकी लिखता था और सितम के वो ज़ीशान के हत्थे भी अपने कौल समेत लगा। ज़ाले जो बड़े गौर से सुन रही थी, बुरी तरह इस दर्जा रूह लर्ज़ाती वज़ाहत पर खांस पड़ी और चेहरा भी विंडो साइड किया। जबकि ज़ीशान को भी लगा हरकत कुछ ओवर कर बैठा है, तब बेशराफ़त से पानी की बोतल बिना देखे ज़ाले की तरफ बढ़ाई और बकिया एयरपोर्ट तक का सफ़र प्रो शरीफ बनकर तय किया। जबकि अनिया काफी देर से अरमान को रेडी होता चुपचाप दरवाजे में खड़ा देख रही थी। शाज़मा और फायजा ने दोनों को परमिशन दे दी थी, पर वो लोग निकलने वाले थे। अरमान के कोई छठी बार परफ्यूम स्प्रे पर अनिया अंदर लपकी और अरमान के हाथ से परफ्यूम छीना। अरमान, क्या नहाने का इरादा है इससे? रेडी हैं आप तो चलें हवेली। और जानती थी वो तकलीफ में है, लेकिन अरमान की चुप दुगनी जानलेवा थी। मेरा दिल नहीं चाह रहा। वो दूसरी तरफ मुंह फेर गया तो अनिया ने फिर से रूबरू होते अरमान को पकड़ कर रोका। आई नो ज़ाले के जाने पर मूड खराब है, लेकिन अमिया जान बहुत प्यार से इनवाइट करके गई हैं। फिक्र मत करें, कोई रश भी नहीं होगा हवेली। बस अमिया जान, मेरी जीशु की बुआ जानी और कुछ मुलाजमीन, बाकी सब चले गए हैं तो हम बस डिनर करेंगे और फिर आप रूम में जाके रेस्ट कर लेना। हम नाश्ता करते ही निकल आएंगे वापस। यहाँ रहता तो वो और से लगता। तभी अनिया ने इसरार किया, तुम साथ रहना मेरे। ये 4 लफ्ज़ नहीं बोला था, इसने अनिया का दामन थाम लिया था, दिल मुट्ठी में बढ़ लिया था। हमेशा रहूंगी, चलें। अनिया की कोशिश रंग लाई और अरमान ने जाने की हामी भर ली। और अनिया जानती थी अरमान के मिजाज के मौसमों को कैसे संभालना है। असल में रात हो चुकी थी और अलीहा इंतजार करके पक चुकी थी। अगर आलेन जाह के म्यूजिक रूम में से पियानो ना मिलता तो शायद इंतजार की कोफत से चीखने लगती। हाँ, वो पियानो खुद भी कभी कभी बजाता था और आज इन ठहरी हुई खामोश धुनें पिछले आधे घंटे से अलीहा बिखेर रही थी। आलेन जा वापस अपने जहाँ मेंशन आ चुका था और पियानो की मुद्दर दूर से आती धुन इसे भी बता चुकी थी कि इनसे इतनी बेसुरी छेड़खानी करने की किसकी जरूरत हुई है। इसे मेरे म्यूजिक रूम में किसने घुसाया? आलेन आते ही हाँ बानी पर चिल्लाया, जो मौदब सा रूबरू आ रुकते नजरें झुका गया। आलेन की आवाज़ सुने वो जल्दी से रूम से निकले बाहर आई, जहाँ रेलिंग से लगे की नज़र नीचे खड़े आलेन पर गई। मैं खुद गई जबरदस्ती, इसे मत डांटो एंग्री बर्ड। वो बानी की शामत देखे ऊपर से ही मिनमिनाई, मेरी नज़रों से हट जाओ सब। आलेन ने बिना ऊपर देखे ऊंची आवाज़ में चिल्लाकर कहा, हाँ हट जाओ सारे, ताकि तुम्हारे ये तपे हुए साहब जी फुर्सत से लिहा बदर को नज़रों का महवर बनाए। अलीहा को पूरी दुनिया में फ़कत इसी शख्स का तो डरना था। सब गार्ड्स और मुलाजमीन रफू चक्कर हुए तो वो नंगे पैर कुर्ते पजामे में बाल खोलती हुई जीने उतरती आलीन के सामने आ रुकी। ओए मुझे देखो तो सही। उसके बेंचे जबड़े सह भी जाती, पर हटी नजरें बर्दाश्त न कर पाते लपक कर उसके करीब आ रुकी। कभी नहीं देखूंगा। वो अब भी नजरें फेरे पत्थर बने बोला तो अलीहा उसके खूबसूरत चेहरे को देखते मुस्कुराई। मैं चली जाती हूँ फिर। वो पलटी ही कि आलेन ने अपनी जिद एक तरफ करते अलीहा की कमर में हाथ का शिकंजा बनाए से अपने सीने से लापटा। वो कांप उठी इस कहरनाक सामने पर। जा जाकर थकी नहीं तो मुझसे दूर। वो फट सा पड़ा था, जाने कितना दुख भरा था उसकी आंखों में। थकी होती तो मर जाती। धोखा बर्दाश्त नहीं करते तो धोखा देने वाली को अपने सीने से लगा कर क्यों खड़े हो? क्या ये खुला तजाद नहीं आलेन जा? इस लड़की की अब भी आलेन को समझना आई। वो आजिज आ चुका था। बहुत आसान नहीं होती अलीहा। जब आप ही मर गई तो मैं सिर्फ इसलिए नहीं मरा कि मेरी जान इस नन्हे वजूद पर अटक गई, जिसको मुझसे इस दादी पोते ने ये कहकर छीन लिया कि मेरे खानदान का गन दफन अब इसे हम खुद उजला कर लेंगे। बस इसलिए मरते मरते बच गया कि वो बच्ची अपने भाई और दादी के बावजूद छुप छुप कर हर जगह रोती दिखाई देती थी। उसके आसपास 18 साल तक मैंने बहुत से लोग छोड़े कि मुझे उसका हाल बताते रहे। उसे मुझसे ना बात करने की परमिशन थी ना मिलने की। मैं नहीं मर सका फिर भी, क्योंकि मेरा दिल मुझे कहता कि आलीन अगर तुम मर गए, वो किसी दिन वो बच्ची रोती हुई लौट आई तो उसे गले लगाने कोई ना होगा। हाँ, इस इंतजार ने मुझे खा लिया, तुमसे जुदा कर दिया अलीहा। लेकिन वो रोती हुई जब 18 साल बाद मुझ तक लौटी तो मेरी बाजू से थामने और संभालने के लिए मौजूद थे। और इस एक सुख पर मैंने अपने सारे दुखों को आग लगा दी। तुमने बहुत झेला, लेकिन तुम्हारे केस में मरना बहुत ईजी था, लेकिन मेरे लिए नहीं था। तुम मुझे जिन दिनों छोड़ गई थी तब मैं अपनी जहन्नम में जल रहा था। मेरे जाले के दिन लोग मौजूद मौजूद लोग मुझे बता रहे थे कि आपकी बांजी अपनों में रहकर अपनेपन के लिए रोती और तड़पती है। आप ही माँ थी मेरे लिए। उन्होंने मुझे संभाला तो क्या मैं उनकी अमानत को बेयारो मददगार छोड़ देता?
تم جب چلی گئی تو میری زالے کی کسٹڈی لینے کی جنگ شروع ہوئی، جو تمہارے جانے کے بعد 13 سال چلی علیحا۔ بس انتظار کے بیچ سب کر سکتا تھا پر مر نہیں سکتا تھا۔ ہم محبت کے بچھڑتے ہی مر جاتے ہیں، جینا پڑے بھی تو یہ ہماری مجبوری کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ علیحا کی مسکراہٹ کی جگہ یہ سب سن کر بس آنسو رہ گئے۔ وہ زندگی میں پہلی بار اس قدر مستقل اپنے لیے کچھ بولا تھا، وہ بھی تب جب اس کا حوصلہ ٹوٹ گیا۔ یہ سب تب کیوں نہیں کہا؟ اس کا گریبان پکڑ کر چیخی، مجھے لگا تم میری چپ کو، میرے درد کو، میری چھپی قیامتوں کو سمجھتی ہو، لیکن تم بھی ہر دوسری عورت کی طرح نکلی علیحا بدر، جسے اپنے مرد پر حاکمیت کے سوا کچھ نہیں سننا، کچھ نہیں سمجھنا۔ تم بھاگنا چاہتی ہو مجھ سے تو جاؤ، میرے لوگ تمہیں تمہارے ماں باپ کے پاس چھوڑ دیں گے۔ اس کے بازوؤں کو پکڑ کر لمحے میں خود سے دور جھٹک گیا۔ وہ سہم گئی۔ آہلین، مجھے نہیں جانا۔ وہ اپنی حدیں جانتی تھی، یہ بھی کہ وہ محبت ہے پر نامحرم، پھر بھی ایک ایسا خوف تھا کہ وہ اس کے گلے لگی کسی امر بیل کی طرح اسے روکنے لگی۔ مجھے تمہارے اس بار بھاگنے نے پہلے والے سے زیادہ تکلیف دی، یہ الگ بات کہ میں نے بتائی بہت کم کر کے ہے۔ وہ ہاتھوں کو اس کے وجود سے مس نہ کرتے ہی بولا، کسی بھی محبوب اور محرم کے بیچ کے تقاضوں کا دن تھا، شادی کر لو مجھ سے ابھی۔ وہ روبرو ہوئے بولی تو علین نے اس کے بازو پکڑ کر پرے چٹکے پر نرمی سے، جس کی وجہ سے تم نے 15 سال پہلے مجھے چھوڑا، اب وہی ڈیسائیڈ کرے گی کہ تم سی دھوکے باز مجھے ڈیزرو کرتی ہے یا نہیں، کیونکہ تم سے زیادہ حق ہے زالے کا مجھ پر۔ وہ اکڑا تو علیحا بھی اکڑی۔ میں زالے کو بیٹی بنا کر اپنے ساتھ ملا کر ورگلا لوں گی، دیکھنا تم۔ وہ جب بیٹی بولی تو خود پر افسردہ ہو گئی، جبکہ علین کے آدھے چہرے پر زخمی مسکراہٹ پھیلی۔ اسے بیٹی تبھی بنا لیتی تو ممکن تھا اس جتنے ہمارے اپنے ہی بھی بچے ہوتے، لیکن تم جلد باز عورتیں۔ وہ ایسے چڑھ کر اور پیارا لگا، تمہاری زالے بھی فیوچر کی عورت ہی ہے۔ وہ منہ بس اڑ گئی۔ ہاں تو اس کے فیصلے کون سا اچھے ہوتے ہیں؟ وہ بھی غلطیاں کرتی چلی جاتی ہے، اتنی سی عمر میں کون شادی کرتا ہے، وہ بھی خود سے اتنے میچور آدمی سے؟ آلین کے تپ کر بولنے پر لیہر ششدر رہ گئی۔ ویٹ، تمہاری زالے سہاگن بھی بن گئی؟ شرم کرو آلین، وہ کل کی بچی شوہر والی ہو گئی اور تم کنوارے گھوم رہے ہو۔ علیحا نے مانو ایک دم سے ماحول ہی الٹ دیا، تبھی تو علین اسے عجیب نظروں سے گورا۔ علیحا، گو ٹو یور روم، میرا پارا مت چڑھاؤ، کل زالے فیصلہ کرے گی کہ تمہیں یہاں رہنا ہے یا ہمیشہ کے لیے اپنے ماں باپ کے پاس جانا ہے۔ آلین نے بات ختم کرنی چاہی تو علیحا سچ میں سینگری بڑھ لگتے آلین کے سامنے آ جمی۔ میں زالے کو منا لوں گی، لیکن ایک یقین دلا دو بس کہ تم بھی اس کے فیصلے کو دل سے مانو گے۔ علیحا کی آنکھوں میں ہلکوٹتی الجھن و منت پر وہ گہرا سانس بھر گیا۔ تم سے جڑے ہر معاملے کا کنیکشن آلین جا کے دل سے ہی ہے، لیکن تمہیں اس اتنے بڑے مرتبے کا آج تک شعور نہ آ سکا، نکمی۔ وہ برہم بھی تھا اور بہک بھی رہا تھا، اور خود پر اسے بلا کا اختیار بھی تھا۔ تم ہوگے نکمے۔ وہ اچلا مسکرائی، اب بھی آفت سے کم نہ تھی، آلین کے سامنے ویسی ہی چنچل اور شوخ، اپنی گھٹن بھری ذات سے نکل کر مسکراتی ہوئی۔ اس کا یقین تو مجھے تمہارے بچھڑتے ہی ہو گیا تھا کہ 2 تھپڑ لگا کر تمہاری عقل کیوں نہ ٹھکانے لگائی۔ اب جاؤ، جی لو اپنی ایک آخری پرسکون رات۔ وہ بات بات پر پلٹ جاتا اور علیحا سانس سانس اسے روک لیتی اور بات بڑھاتی، ہاں پھر تو ہر رات مجھے بڈھے آلین کو راحتیں دینی پڑیں گی بیوی بن کر، بہت مشکل کام ہوگا مجھ معصوم کے لیے، بے سکون ہو کر رہ جاؤں گی۔ شرارت پر اتری یہ عورت اس وقت حوالہ بھی ایسا دے رہی تھی کہ آلین کی برداشت دم توڑ گئی۔ ہاں، دنیا بھر کی ہاک چھاننا تمہیں آلین جاہ کو ذرا سی راحت دینے سے زیادہ عزیز تھا۔ نہیں کرتا یہ بڈھا آلین تمہیں بے سکون، اپنا فیصلہ لینے میں ہر جبر سے آزاد ہو تم۔ وہ آنکھیں پھیر گیا، پر علیحا نے ان کا درد زبانی حفظ کر لیا تھا۔ تم آج بھی کروڑوں سے پیارے اور ہینسم ہو، بڈھا تمہیں چڑھانے کے لیے کہہ رہی ہوں، کیا تمہیں ابھی بھی سر میں درد ہے؟ وہ جس روانی سے بولی آلین ہاں کر بیٹھا، پھر نہ کرنے کی مہلت نہ ملی۔ میں نے تمہیں ان 15 سال میں ہر سانس کے ساتھ یاد کیا آلین جا، میں تم سے اب بھی پاگلوں کی طرح پیار کرتی ہوں کہ تمہارا سایہ اب بھی برداشت نہیں ہے۔ تم سن رہے ہو، میں دنیا کی ہاک چھاننے کے بعد، پائمال ہونے کے بعد، اپنوں کے لیے مر جانے کے بعد بھی اگر تم تک لوٹی ہوں تو مان لو ازل سے اب تک بس تمہاری ہی تھی۔ وہ ایک رات بیچ سے نکل جائے تو میں بنا خیانت تمہاری وہی علیحا ہوں۔ وہ رات کے حوالے پر روئی تو علین نے آہستگی سے اپنے سینے کی ڈھال بخشی۔ میرے لیے تم اہم ہو، وہ رات نہیں۔ وہ شاید دلاسا دے رہا تھا، ورنہ خون کھولنا تو فطری تھا۔ میرے لیے تم اہم نہیں ہو، تمہارے ساتھ گزری ہر رات اہم ہوگی، اوکے نا؟ وہ جلدی سے حصار سے نکلی تو علین نے آنکھیں نکال کر ڈرانے کی کوشش کی، پر علیحا کو اپنا اڑنے کو آسمان واپس ملا تھا۔ اب وہ علین کی گھوری سے کہاں دبنے والی تھی، ٹھڑکی عورت۔
आलिन बड़बड़ा कर अपने रूम की तरफ बढ़ा तो अलीहा ने काउच का कुशन उठाकर पीछे ही मारा, जिस पर जनाब बस जबड़े कसते वो अपनी पोस्ट से टकरा कर पैरों में गिरते कुशन उठाकर सोफे पर दे मार कर अपना गजब ही निकाल सके। और रूम में जाते ही दरवाजा ठक से लॉक किया। पर अब अलीहा का दिल चाहा वो हंस कर झूमे। जब रूम में पहुंचकर हाम सा जाता आलिन दोनों हाथ ड्रेसिंग मेज पर रखे, जब सामने आईने में अपना अक्स देख बैठा तो आईने ने कह दिया, वल्लाह तुम चलती फिरती कयामत हो। और आलिन ने आईने से निगाह चुराई, फिर मुस्कुराहट छुपाई और फ्रेश होने बढ़ गया। जी जनाब, तो कैसी थी मुन्नी चुन्नी? ज़्यादा लॉन्ग नहीं दी, बस ठीक वाली दी है। तो ऐसे वाली अगर रोज़ चाहिए तो इतनी मिलेगी, ठीक है? तो बताइएगा कैसी लगी आपको एपिसोड। नेक्स्ट एपिसोड में फ्लाइट रोमांस और थोड़ा अन्या और अरमान का रोमांस दिखाऊंगी, ठीक है? बहुत ही फनी फनी भी होगा, प्यारा भी होगा, जज्बात से भरा भी होगा और बहुत ही क्यूटू वाली एपिसोड होगी, हॉटी वाली, ठीक है? तो मिलते हैं अब नेक्स्ट एपिसोड में। बेस्ट सीन और बेस्ट डायलॉग ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।